नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि क्या तहरीक इंसाफ, नून लीग और पीपल्स पार्टी तीनों बड़ी जमातों पर पार्टी फंडिंग केस में पाबंदी लगने वाली है। क्या इस पूरी सूरत हाल में पूरा निज़ाम लपेटने की तैयारी की जा रही है। एक अहम इजलास में क्या अहम और हसास नौयत की बहस होती रही। क्या फौज मार्शल लॉ के लिए अंदरूनी तौर पर मुतहर्रिक हो सकती है और इस पूरी सूरत हाल में वज़ीर आज़म इमरान खान कहाँ खड़े हैं। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी क्या पाकिस्तान की तीनों बड़ी जमातों पर पाबंदी लगवाने का फैसला हो चुका है और क्या पूरा निज़ाम लपेटने यानी मार्शल लॉ लगाने की तैयारी हो रही है। आपको इस इशू के मुतल्लिक कुछ अहम हकायक, चंद अंदरूनी खबरें और उनकी दिलचस्प तफसीलात बताते हैं ताकि आप खुद तमाम डॉट्स को जोड़कर यानी नुक्तों से नुक्ते मिलाकर और कड़ियों से कड़ियां जोड़कर इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि एक अहम नौयत का इजलास हुआ। इस इजलास के दो बहुत मानी खेज पस मंज़र थे। इनमें एक पस मंज़र तो पीडीएम की जारहाना तहरीक के मुतल्लिक था, यानी मियां नवाज शरीफ की उन तकरीरों के मुतल्लिक जिनमें वो मुसलसल फौजी क़यादत पर संगीन इल्ज़ामात आयद कर रहे हैं। इसमें सबसे ज़्यादा तशवीशनाक बात यह है कि मियां नवाज शरीफ बहुत ही मानीखेज अंदाज में कौमी राज खोलने की धमकियां भी दे रहे हैं। नवाज शरीफ 3 मरतबा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे हैं और किसी भी वज़ीर आज़म के पास दिफाई पॉलिसियों से लेकर एटमी असासों तक, खारजा पॉलिसी से लेकर जंगों तक और कई दीगर हवालों से बहुत ही हसास नौयत के कौमी राज भी होते हैं और ये वज़ीर आज़म के हलफ का हिस्सा होता है कि वो इन मामलात को हमेशा राज ही रखेगा और किसी के सामने अफशा नहीं करेगा। अब नवाज शरीफ के जो मुखालिफ हलके हैं उनका कहना है कि नवाज शरीफ अपने हलफ की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, ख़ास तौर पर जब उन्होंने अपनी तकरीर में कारगिल जंग के हवाले से कुछ राज खोलने के इशारे दिए तो उसे बहुत तशवीशनाक करार दिया गया। इस इजलास का दूसरा पस मंज़र यह था कि मौजूदा महाज आराई किसी सूरत ख़त्म होती नज़र नहीं आ रही और ये जो महाज आराई है ये मईशत को मज़ीद तबाह भी कर सकती है। इसके अलावा अब कौमी अदारे यानी यहाँ तक के आर्मी और ISI भी इस सियासी महाज आराई की जद में हैं, जो किसी भी फौज या हुकूमत के लिए इंतहाई तशवीशनाक बात है। अब इसी पूरे तनाजुर में जो इजलास हुआ उसमें क्या दो बड़े नुकात उठाए गए उसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे, लेकिन पहले आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है यानी जो ख़ास किस्म का स्याको सबाक है उस स्याको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो मामला यह है कि पार्टी फंडिंग केस में एक ड्रामाई मोड़ आया है। ये केस तहरीक इंसाफ से होता हुआ मियां नवाज शरीफ की एक मुबैना पुरस्कार ट्रांजैक्शन तक जा पहुंचा है। इस हवाले से इल्ज़ाम लगाया गया है कि मियां नवाज शरीफ ने $10 मिलियन की इंतहाई मुतनाज़ा किस्म की फंडिंग ली थी, यानी $1 करोड़ की फंडिंग। इस इल्ज़ाम के मुताबिक ये $1 करोड़ मियां नवाज शरीफ ने उसामा बिन लादेन से लिए थे और ये इल्ज़ाम बाज़ाब्ता तौर पर तहरीक इंसाफ की जानिब से लगाया गया है। इसी दरख्वास्त में एक और पुरस्कार किरदार का जिक्र भी है। इस किरदार के मुतल्लिक दावा किया गया है कि
کہ اس کا تعلق گجرات سے ہے اور یہ ایک بلڈر ہے۔ اسی معاملے میں ایک اور کردار کا نام بھی سامنے آیا ہے۔ اس کردار کا تعلق امریکہ سے ہے۔ اس کردار کا نام روہیل ڈار ہے، جو امریکہ میں نون لیگ کے لیے فنڈز اکٹھے کرتا ہے۔ مسلم لیگ نون پر یہ الزام لگایا گیا ہے کہ یہ جماعت برطانیہ میں بطور LLC رجسٹرڈ ہے اور اس نے بین الاقوامی کمپنیوں کے ذریعے ممنوعہ ذرائع سے فنڈز لیے۔ اب یہاں سے اس معاملے میں ایک نیا موڑ آیا ہے۔ وہ موڑ کیا ہے اس کی تفصیل بھی آپ کو بتاتے ہیں اور آپ کو PTI فارن فنڈنگ کیس کے 3 اہم ترین نکات آسان الفاظ میں سمجھا دیتے ہیں۔ تو آپ کو آگاہ کریں کہ PTI نے امریکہ اور برطانیہ میں لمیٹڈ لائبلٹیز کمپنیاں بنائی تھیں۔ ان کمپنیوں کا مقصد یہ تھا کہ امریکہ اور برطانیہ میں مقیم پاکستانیوں سے فنڈز اکٹھے کیے جائیں۔ اس کے علاوہ آسٹریلیا اور دیگر ممالک سے بھی ممنوعہ ذرائع سے تحریک انصاف کے لیے فنڈز اکٹھے کیے گئے اور مشرق وسطیٰ کے ممالک سے ہنڈی کے ذریعے بھی رقوم منگوائی گئیں۔ یہ تحریک انصاف پر الزام ہے۔ تحریک انصاف پر یہ الزام بھی ہے کہ اس نے بھارتی اور اسرائیلی کمپنیوں سے بھی فنڈز لیے۔ اب اس پر تحریک انصاف نے ایک ایسا جواب دیا جس پر بہت بڑا ہنگامہ کھڑا ہو گیا۔ تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ اگر بیرون ملک سے لیے گئے فنڈز میں کوئی بے ضابطگی ہوئی ہے تو اس کی ذمہ داری PTI پر نہیں بلکہ ان ملکوں میں موجود ایجنٹوں پر عائد ہوتی ہے۔ PTI کے مطابق وہ صرف امریکہ LLC 5975 اور 6160 کی جانب سے منتقل فنڈز کی تصدیق کرتی ہے اور یہ جو رقم ہے یہ PTI کی جانب سے وصول کی گئی۔ PTI پر الزام ہے کہ اسٹیٹ بینک کے مطابق اس کے 23 اکاؤنٹس ایسے تھے جن میں بیرون ملک سے رقوم آتی تھیں۔ تحریک انصاف نے ان 23 میں سے 15 اکاؤنٹس کو الیکشن کمیشن سے خفیہ رکھا۔ اس کے علاوہ پیپلز پارٹی پر الزام ہے کہ اس نے ایک امریکی شہری کے ذریعے ممنوعہ ذرائع سے فنڈز حاصل کیے۔ اس الزام کے مطابق مارک سیگل جو پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے امریکہ میں لابنگ کرتے ہیں، یہ فنڈز ان کے ذریعے حاصل کیے گئے۔ پیپلز پارٹی پر یہ الزام بھی ہے کہ بعض غیر ملکی کمپنیوں نے اسے انتخابات کے لیے فنڈز فراہم کیے تھے۔ اب تحریک انصاف کا پارٹی فنڈنگ کیس 6 سال سے زیر التوا ہے، یعنی پچھلے 6 سال سے الیکشن کمیشن اس پر کوئی فیصلہ نہیں کر رہا۔ تحریک انصاف نے 6 مرتبہ اس کیس کو عدالتوں سے رکوانے کی کوشش کی، لیکن ہر بار یہ فیصلہ آیا کہ الیکشن کمیشن کو اس کیس کی تحقیقات کرنے اور فیصلہ کرنے کا اختیار ہے۔ اس کے جواب میں PTI نے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی پارٹی فنڈنگ کے متعلق 2017 میں درخواستیں جمع کروائی تھیں۔ اب یہاں سے کہانی میں ایک ٹوسٹ آیا ہے۔ وہ ٹوسٹ یہ ہے کہ ایک ایسے وقت میں جب الیکشن کمیشن پر PTI فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ جلد کرنے کے لیے دباؤ ہے، عین اسی وقت الیکشن کمیشن نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے بھی فارن فنڈنگ کی مکمل تفصیلات مانگ لی ہیں۔ اب اس پوری صورتحال میں اسلام آباد میں ایک حساس اور خطرناک نوعیت کے اقدام کی باز گشت بھی ہے۔ اقتدار کی راہداریوں میں ایک بڑے خدشے کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ وہ خدشہ یہ ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ موجودہ سیاسی محاذ آرائی اور الزامات پر
اہم اداروں یعنی اسٹیبلشمنٹ یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ فوج کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہو اور پاکستان کی جو تینوں بڑی جماعتیں ہیں یعنی تحریک انصاف، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، ان تینوں جماعتوں پر پابندی لگ جائے اور یوں پورا نظام لپیٹنے کی راہ ہموار ہو جائے۔ اس حوالے سے پی ڈی ایم کے اجلاس میں بھی بات چیت ہوئی اور ذرائع کے مطابق ایک حکومتی اجلاس میں بھی یہ بات ہوئی کہ اپوزیشن کی محاذ آرائی کے باعث کہیں حالات ماشاء اللہ کی جانب نہ چلے جائیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔